आशिकी की जो की तो हम अश्कों में बह गए, गम का फसाना है, दर्द ये पुराना है। रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रुस्तम शहजाद और आप सबको वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। मैं आज से स्टार्ट करने जा रहा हूं व्लॉगिंग, तो मेरा पहला व्लॉग है यूनिवर्सिटी के ऊपर। आप सब जुड़े रहें, इंशाल्लाह एंजॉय करेंगे। मिलते हैं तैयार होने के बाद। अब हम तैयार होकर आ गए हैं। ये दिलावर भाई हैं मेरे, ये मुझे छोड़ने जाएंगे यूनिवर्सिटी तक। हाँ चलें दिलावर भाई, चलते हैं फिर। ये अब हम नीचे आ गए हैं। ये हमारे हॉस्टल का पार्किंग एरिया है। यहाँ पे बाइक्स वगैरह और गाड़ियाँ जो हैं वो पार्क होती हैं। ये ऊपर हमारा, इधर ऊपर जो है ना रूम है, वो जो खिड़की नज़र आ रही है वो हमारा रूम है। अभी दिलावर भाई पीछे आ रहे हैं मेरे। ये लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। 39 वाट जी, सदी एंजॉय हो रही है। व्लॉग नहीं आएगी आप। ये पार्किंग एरिया है यूनिवर्सिटी का, आप देख रहे हैं। सर्दी है, काफ़ी अच्छी खासी सर्दी बन गई हुई है। इस वजह से जो है ना वो गार्ड और दूसरे जो है दोस्त वो एंजॉय कर रहे हैं सर्दी को। ये देख सकते हैं, कुछ ही सालों पहले यहाँ पे सिर्फ घास थी, लेकिन बहुत चेंजिंग आई है यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोधा में। और ये पार्किंग एरिया बहुत ही अच्छा डिवेल्प किया है यूनिवर्सिटी ने। ये देखते हैं आगे भी बाइक्स और गाड़ियाँ खड़ी हैं। जी ये मेरे साथ भाई हैं, ये मेरे क्लास फेलो भी हैं, अच्छे दोस्त भी हैं। तो मैं व्लॉग शूट करने आया हूँ, तो ये मुझे एजेंसी पे मिल गए हैं। तो मैंने कहा इनसे मिलते हैं, आपको इंट्रोड्यूस करवाते हैं। आप ये साथ भाई, कैसा फील हो रहा है व्लॉग में आगे? अच्छा लग रहा है और मेरी दुआ है इंशाल्लाह आप आगे बढ़ें। इंशाल्लाह ट्राई कर रहे हैं, आप YouTube चैनल ऊपर चले, आपके व्लॉग ऊपर चले, बेस्ट ऑफ लक। नदीम मदर साहब हैं, जो भाई उर्दू से इनका ताल्लुक है, बैतबाजी भी बहुत अच्छी करते हैं। एक एक करके परिंदे तो हिजरत कर गए, पेड़ हूँ पेड़ तो हिजरत नहीं कर सकता, क्या मुझे सांस भी लेने की इजाज़त नहीं, क्या मैं एक और मोहब्बत भी नहीं कर सकता। क्या बात है, क्या बात है। ये आगे हम चलते हैं फिर आगे तक, बाकी शूट जो है वो आगे से।
لور بھائی بیگ رکھنے گئے ہیں کیونکہ اوپر بیگ الاؤ نہیں ہے. میری کلاسز ہونے لگی ہیں تو میں جانے لگا ہوں. باقی انہوں نے ان کی کلاسز تو ہو گئی تھی اور دلاور بھائی مجھے چھوڑنے آئے تھے تو یہ اب دونوں جا رہے ہیں, ان کو اب الوداع کہیں گے. تو باقی بلاگ جو ہے میں خود ہی شوٹ کروں گا. باقی یہ ان کا یہاں تک میں شکریہ ادا کرتا ہوں. بیسٹ آف لک آپ کے لیے, اللہ آپ کو کامیاب کرے اور آپ کا یوٹیوب چینل مطلب اوپر سے اوپر جائے, دن بدن ترقی کرے. جیسے ہم کہتے ہیں نا پاکستان دن بدن ترقی کرے, اس طرح آپ کا یوٹیوب چینل بھی دن بدن ترقی کرے. اتنا ترقی کرے آپ یوٹیوب خرید لیں. تھینک یو, انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. ٹھیک ہے دلاور بھائی. رستم شہزاد بریانی کھاتا ہے ویسٹ یونیورسٹی کیفے میں. یہ دیکھیں آپ, واؤ. اب جو ہمارے ساتھ ہیں یہ بلتی بھائی ہیں, اسنین ان کا نام ہے, بہت اچھے سنگر ہیں. ہم ان سے کہیں گے کہ دو لینے گنگنا کے ہمیں سنائیں. السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں آپ کو بہت ہی مشکور ہوں, آپ نے مجھے اتنا چانس دیا کہ سب کے سامنے مجھے کچھ گنگنانے کا موقع دیا. تو میں یہ سانگ اسپیشلی ہماری کلاس کے سارے اسٹوڈنٹ کے لیے میں ڈیڈیکیٹ کرنا چاہوں گا, اسپیشلی جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے علی بھائی ہیں, ہمارے ساتھ کیا کہتے ہیں سوری اویس بھائی ہیں, رستم آپ ہیں. سو دل کے جو ارماں تھے دل میں ہی رہ گئے, عشقی جو کی تو ہم اشکوں میں بہ گئے. غم کا فسانہ ہے, درد یہ پرانا ہے, اتنا بھی کوئی ستائے نہ ربا, زندگی میں کبھی کوئی آئے نہ ربا. لڑا آئے جو کوئی تو پھر جائے نہ ربا, دینے ہو گر مجھے بعد میں آنسو تو پہلے کوئی ہنسائے نہ ربا. تھینک یو ویری مچ. اب ہم چلتے ہیں حاصل کی طرف. میں ہاسٹل میں پہنچ گیا ہوں گائز, تو آپ سب
کو میری گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو میری ویڈیو ملتی رہے, اور آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی اور کیا کیا مجھے آنے والی ویڈیوز میں چینجنگ کرنی چاہیے. اللہ حافظ.